जाती थी। उमर फारूक ने ताज़ीरन बतौर सजा के 3 को 3 माना, शरीयत का हुक्म नाफिज नहीं किया, 3 को सजा के तौर पे माना। मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि हजरत उमर के खलीफा होने के बाद ये कानून तुम्हारे यहाँ शरीयत बन सकता है, तो मुझे ये बताओ कि फिर हजरत अबू बकर का उनकी बीवी को गुस्ल देना ये शरीयत क्यों नहीं हो सकता है? बात साहब, जिसकी ताईद तुम्हारे बुजुर्ग कर दे वो जायज है, और जिसकी ताईद न करे, इसलिए तो मैं कहता हूँ कि रसूल से ज्यादा तुमने अपने बुजुर्गों को ऊंचा कर दिया और उठा दिया है। या अल्लाह, दलील तो मजबूत है। अच्छा एक बात बताओ, हजरत उमर फारूक ने कहा था कि 3 तलाकों को 3 मान लेंगे, ठीक है मैंने मान लिया। हजरत उमर फारूक शरीयत में शराब पीने वाले की सजा 40 कोड़े है। हजरत उमर फारूक के जमाने में जब लोग ज्यादा शराब पीने लगे तो आपने कहा अब कोई शराब पिएगा और पकड़ा गया तो मैं उसको 80 कोड़े मारूंगा। हजरत उमर ने 80 मारे शराबी को। मैं पूछता हूँ, हजरत उमर नबी की 3 थी, नबी के जमाने की 3 तलाक को 1 कर सकते, 3 तलाक 1 थी नबी के जमाने में। हजरत उमर अगर उसको 3 करते हैं तो आप 3 मानते हो। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह के जमाने में शराबी की सजा 40 कोड़े थी, हजरत उमर ने उसको 80 कर दिया, आप 80 क्यों नहीं करते हो? मुझे बताओ। अगर तुम ये कहते हो नहीं साहब ये तो सजा देने के लिए किया था वरना शरीयत 40 ही है, तो मैं ये कहूंगा हजरत उमर फारूक के जमाने में लोग तलाकें ज्यादा देने लगे थे, तो हजरत उमर फारूक ने सजा देने के लिए कहा था कि 3 को 3 मान लेंगे। जब वो सजा के लिए मानते हो तो इसको क्यों नहीं मानते? वही नबी पर उतरा करती थी या हजरत उमर फारूक पर उतरा करती थी? मुझे एक बात तो बता दो कि हजरत उमर फारूक किसी शरीयत के मसले को बदले या कुरान हदीस के खिलाफ कोई फतवा दे तो क्या वो भी शरीयत हो सकता है? क्या हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसकी तायीद करने आए थे? क्या हजरत जिब्राइल अल्लाह के नबी के प्यारे दोस्त हजरत उमर फारूक के पास आए? हजरत उमर फारूक कह रहे हैं मैं शर्मिंदा हूं अपने इस अमल पर, लोगों ने मुझे मजबूर कर दिया है, अगर ज्यादा तलाकें न देने वाले होते तो मैं ये कानून नाफिज न करता। मुझे बताओ कि फिर वो शर्मिंदा क्यों हुए अपने इस अमल पर? मौलवी साहब आप तो तुम्हारी सारी सही है, लेकिन मुझसे पट जाए तब ना। हजरत उमर 80 कोड़े मार रहे हैं, तुम 80 नहीं मारोगे, 40 ही रहेंगे। हजरत उमर फारूक 3 तलाकों को, एक अल्लाह के नबी के जमाने में 1 होती थी उसको 3 कर दे, वो आप 3 कर रहे हो, फिर सारे मसले मानो उनके। आइए हजरत उमर फारूक के बारे में आप जो ये कहते हो कि उन्होंने अल्लाह के नबी उन्होंने उनके जमाने में औरतें मस्जिद में आया करती थी, तो उन्होंने कहा फितने का जमाना है, वो औरतें मस्जिदों में ना आया करें। रुक गई औरतें रुक गई, ठीक है मैंने मान लिया, लेकिन मुझे बताओ क्या उस जमाने में सारी औरतें रुकी थी? मैं आपको ऐसी शहादत देता हूं, जिस हदीस का आप ये हवाला पेश करते हो उसी हदीस के अंदर ये भी मौजूद है कि हजरत उमर के इस मना करने के बाद भी हजरत उमर की बीवी नहीं रुकी थी और मस्जिद में आया करती थी। और लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन आप सारी औरतों को मना करते हैं कि वो मस्जिद में ना आया करें, लेकिन आपकी बीवी मस्जिद में आती है, आप अपनी बीवी को मना क्यों नहीं करते? हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे जब मैं अपनी बीवी को मना करता हूँ, आए मेरी बीवी तो आज के बाद मस्जिद में नहीं जाएगी, नमाज नहीं पढ़ेगी। कहने लगी आए उमर, नाम लिया, आए उमर, या तो नाम लेने से निकाह टूटते हैं, बीवी शौहर का नाम ले ले तो निकाह टूटता है। हजरत उमर की बीवी नाम लेती है, अमीरुल मोमिनीन भी नहीं कहती, क्या कहती? आए उमर तेरी मानू या रसूलुल्लाह की मानू। अल्लाह के नबी ने कहा ला तमनऊ इमा अल्लाह युसल्लीना फिल मस्जिद, अल्लाह की बंदियों को मस्जिद में जाने से न रोको, और तुम रोक रहे हो कि ना हो, मैं तुम्हारी मानू या अल्लाह के रसूल की मानू। आए उमर मुझे इतना बता दो कि मैं तुम पर ईमान लाई हूं या जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पर? हजरत उमर फारूक ने फिर पूछा वलिमाज़ा, क्यों नहीं मानती तुम मेरी बात में हाकिम हो? अमीरुल मोमिनीन हाकिम हो, लेकिन अल्लाह के रसूल का ये फरमान है ला तातफी मासियतिल खालिक, खालिक की अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी जहां हो रही हो वहां किसी की इताअत नहीं की जाएगी। आप हाकिम में अपनी जगह पर, रसूल की जहां नाफरमानी होगी वहां मैं आपकी भी इताअत नहीं करूंगी। और लोगों हजरत उमर ने सारी औरतों को रोका, लेकिन घर का भेदी लंका ढाए नहीं रोक पाए, तो वो अपनी बीवी को नहीं रोक सके, हालांकि पूरी अथॉरिटी थी। आए बीवी दुनिया की औरतों के सामने मैं जलील हो रहा हूं,
مسجد میں گئی تو طلاق دے دوں گا، تینوں سب کچھ کر سکتے تھے، لیکن جب وہ کہتی تھی عمر میں تجھ پر ایمان لائی یا جناب محمد رسول اللہ پر، تو حضرت عمر ٹھنڈے پڑ جاتے تھے، اے لوگوں میں اس کو روکوں تو کیسے روکوں، وہ تو آقا کا نام لیتی ہے، وہ تو جناب محمد رسول اللہ کا نام لیتی ہے، جب نبی کا نام میرے سامنے آ جاتا ہے تو پھر میں اس کو روکنے کی جرات نہیں کرتا۔ کیوں حضرت عمر پر الزام لگاتے ہو؟ میرے پیارے بھائیوں، میرے بزرگوں، جس آدمی کو تم کہتے ہو کہ اس نے روکا، وہ اپنی بیوی تک کو منع نہیں کر رہا ہے، اس لیے کہ بیوی نبی کا نام لے رہی ہے۔ آج اگر ہماری عورتیں مسجدوں میں جاتی ہیں اور کہتی ہیں رسول نے اجازت دی، تو کیوں برا لگتا ہے، کیوں برا مانتے ہو؟ اس حدیث پر اور اس عمل پر میرے پیارے بھائیوں، تم میرے جگری دوست ہو، میرے بھائیوں، گالی غیروں کو دی جاتی ہے، اپنوں کو تو سمجھایا جاتا ہے، آخر کیوں ان عورتوں کو برا سمجھتے ہو جو مسجدوں میں جاتی ہیں؟ اچھا چھوڑو، ہماری مسجدوں میں ہماری عورتیں آتی ہیں، ہم آپ کی عورتوں پر ظلم تو نہیں کر رہے ہیں، جبر تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن مجھے یہ بتا دو کہ صرف اہل حدیثوں کی مسجدوں میں ہی عورتوں کا آنا جرم ہے یا ہر مسجد میں؟ اگر ہر مسجد میں تو آؤ ذرا ایک دن میرے ساتھ دلی کی جامع مسجد کی سیر کر کے دیکھ لو، آؤ رمضان کے مہینے میں دیکھو، آؤ جمعے کے دن دیکھو، آؤ تمہیں اس مسجد کے اندر روزانہ 5 نمازیں پڑھنے والی عورتوں کی تعداد دکھاؤں، آؤ رمضان کے مہینے میں میں تمہیں تراویح پڑھنے والی عورتوں کی تعداد دکھاؤں۔ مجھے صرف اتنا بتا دو کہ آپ کی مسجدوں میں اگر عورتیں 5 وقت کی نماز پڑھنے آئیں تو یہ جائز ہے، ہماری مسجدوں میں عورتیں چلی آئیں تو یہ جرم ہو گیا، یہ ظلم علی ظلم ہو گیا۔ جاؤ، زیادہ دور کی بات نہیں کرتا، دلی کا فون نمبر میرے پاس موجود ہے، یہاں بیٹھے بیٹھے معلوم کر لو کہ عشاء کی نماز میں آج عورتیں آئی تھیں یا نہیں آئی تھی، جمعے کے دن عورتیں آتی ہیں یا نہیں آتی ہیں۔ بھوپال کی ایشیائی ادھوری مسجد کا ذرا جائزہ لے لو کہ وہاں عورتیں جاتی ہیں نماز پڑھنے یا نہیں۔ آؤ سب کچھ چھوڑو، مجھے اتنا بتا دو، سعودیہ سے جب امام حرم آئے تھے، اللہ جنت نصیب فرمائے، سید مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ پر بہت بڑے وہ عالم تھے، عربی ادب پر کمان تھا، ندوہ کے سب کچھ تھے۔ جب امام حرم آئے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں خود اس مسجد میں اور ندوہ کے اندر موجود تھا۔ امام حرم سعودیہ سے آئے، لکھنؤ کی اتنی عورتیں دھل گئی ان کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے 2 رکعت کہ پوری ندوہ کی جامع مسجد تنگ پڑ گئی میرے بھائیوں، اور کوئی منع نہیں کر سکا۔ مجھے بتاؤ، تمہاری مسجدوں میں عورتیں آئیں تو یہ ظلم نہیں، ہماری مسجدوں میں عورتیں آ جائیں تو عمر کے ہم نافرمان ہو گئے، عمر کے ہم مخالف ہو گئے، ہم خلیفہ کو نہیں مانتے، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، اور تم قتل بھی کرتے ہو تو چرچا نہیں ہوتا۔ ہماری مسجد میں تو صرف جمعے عورتیں آتی ہیں، تمہاری مسجد میں تو 5 ٹائم میں عورتیں آ رہی ہیں۔ ہماری مسجدوں میں رمضان کے پورے مہینے نہیں، صرف تراویح میں آتی ہیں، اور تمہارے یہاں تو میرے بھائیو 5 وقت میں بھی اور تراویح میں بھی آ رہی ہیں۔ ایک لیٹر لکھ دو، ٹیلی فون کر دو امام بخاری کے پاس کہ عورتوں کو حضرت عمر نے مسجدوں میں آنے سے منع کر دیا تھا، پھر یہ کیوں آتی ہیں؟ ان کو منع کر دو اور ان عورتوں کا مسجد سے نماز پڑھنے کا اہتمام ختم کر دو۔ امام بخاری صاحب اس مسئلے کو مان لیں گے کیونکہ مسجد ان کے انڈر میں ہے، اور پھر آپ اسی امام کی اقتدا کرنے والے ہیں، اور وہ امام بھی جس کا مقلد ہے اسی کے مقلد تو آپ ہو، پھر یہ بات وہ کیوں نہیں تسلیم کریں گے؟ لیکن میں جانتا ہوں نہ اٹھے گی نہ چلے گی تلوار تم سے، نہ اٹھے گا کھنجر، یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں۔ امام حرم آئے تو عورتیں مسجدوں میں ٹوٹ پڑیں، جائز ہے مسئلہ۔ روزانہ جامع مسجد دلی کی نماز پڑھنے آئے عورتیں تو جائز ہے مسئلہ، ہماری مسجد میں عورتیں آ گئی تو پتہ نہیں کیا۔ بتاؤ مجھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کو جب اللہ نے حکم دیا تھا تو انہوں نے اس کو کہاں چھوڑا تھا؟ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، عند بیتک المحرم، تیرے گھر کے پاس چھوڑا ہے۔ ابراہیم اپنی بیوی کو مسجد میں چھوڑیں، سجدہ کرنے والی جگہ میں چھوڑیں، اور آپ کہیں کہ عورتیں اتنی گندی ہیں کہ مسجد میں نہ جائیں۔ آہا میرے بھائیوں، حضرت مریم کی کفالت مسجد کے اندر ہو رہی ہے، آہا مسجد کے اندر ہو رہی ہے، اور وہ جو بچہ جنتی ہے حضرت مریم کی ماں، اور اس کے بعد میں کہا سمیتھا، میں نے اس کا نام مریم رکھا، یعنی عورت